अपोजिशन का अपना आइनी तरमीम का मुसवदा तैयार करने का फैसला। JUI सरबराह मौलाना फजल रहमान से PTA वक्त की मुलाकात। मौलाना फजल रहमान ने कहा, अपना मुसवदा और तजावीज़ हमारे हाथ आ जाएं तो फिर आगे बढ़ा जाएगा। हमारे हाथ में मुसवदा होगा तो फिर ही किसी से बातचीत करेंगे। फजल रहमान ने कहा, किसी एक्सटेंशन को नहीं मानते, न किसी इदारे के सरबराह को एक्सटेंशन देने देंगे। पार्लियामान के अंदर वोट और बाहर अवामी ताकत से किसी भी गैर आइनी इक़दाम को रोकेंगे। मीडिया से गुफ्तगू में सलमान अकरम राजा ने कहा, मौलाना फजल रहमान आइनी तरमीम पर हमारे साथ हैं। हामिद रज़ा ने कहा, मौलाना की रिहाइशगाह से खुशी से जा रहे हैं। मखसूस नशिस्तों पर इलेक्शन एक्ट पर अमल करें या अदालती फैसले पर। इलेक्शन कमीशन ने फिर सुप्रीम कोर्ट से रहनुमाई मांग ली। अदालती उस्मा में नई दरखास्त दायर कर दी। दरखास्त में कहा गया, अदालती फैसले पर 39 अरकान की हद तक इलेक्शन कमीशन अमल दरामद कर चुका। तरमीमी एक्ट में मखसूस नशिस्तों के हवाले से तरमीम करके माजी से इत्तला किया गया। अदालती फैसले वाज़ेह हैं कि पार्लियामेंट की दानिश का जायजा नहीं लिया जा सकता। अदालती फैसलों को मद्देनजर रखते हुए तरमीमी एक्ट पर अमल दरामद ना करना भी सवालिया निशान होगा। उमरकोट में एक पुलिस ने फेक इनकाउंटर किया। अपने पुलिस ऑफिसर जिन पर इनकाउंटर करने का इल्ज़ाम था उनको सस्पेंड किया था, जो कि सिंध की तारीख में मैं समझ रहा हूँ कि जैसे SSP और DIG का सस्पेंड होना और उन पर इंक्वायरी कंडक्ट करना एक मिसाल कमी मिलती है। माशी इस्तेहकाम के लिए ताउन मजबूत करने पर इत्तफाक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और IMF की MD में मुलाकात। वज़ीर आज़म ने मुआहिदे के लिए IMF के ताउन को सराहा। वज़ीर आज़म से वर्ल्ड बैंक के सदर की मुलाकात। पाकिस्तानी तरक्याती अहदाफ के अज़्म का अयादा। मीडिया से गुफ्तगू में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान और आम आदमी की बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं। उमरकोट में ग्रेड 18 के डॉक्टर शाहनवाज को जाली पुलिस मुकाबले में कत्ल किया गया। वाक़े में मुलविस पुलिस एहलकारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म। तहकीकात मुकम्मल, रिपोर्ट जारी। रिपोर्ट के मुताबिक उमरकोट पुलिस ने डॉक्टर शाहनवाज को गिरफ्तार करके मीरपुर खास पुलिस के हवाले किया। मीरपुर खास पुलिस ने डॉक्टर शाहनवाज को कत्ल किया। रिपोर्ट में DIG मीरपुर खास, SSP मीरपुर खास और SSP उमरकोट पर मुकदमा दर्ज करने की सिफारिश। मज़ीद इंक्वायरी CTD से कराने की तजवीज़। वज़ीर दाखिला सियार रंजार का कहना है, वाक़ई में मुलविस किसी भी शख्स को नहीं बख्शा जाएगा। अगर डॉक्टर शाहनवाज की फैमिली FIR नहीं कटवाती तो सिंध हुकूमत कटवाएगी। मुतासरा ख़ानदान के साथ खड़े हैं। डॉक्टर शाहनवाज बेगुनाह था या नहीं, तहकीकात कर रहे हैं। उमरकोट में पुलिस मुकाबले में डॉक्टर शाहनवाज की हलाकत के खिलाफ एहतजाज। मुजाहिरीन का तहकीकात अदालती कमीशन से कराने का मुतालबा। मसला कश्मीर का हल, लेबनान और गजा में फौरी जंगबंदी का मुतालबा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मजलूम कश्मीरियों और फ़लस्तीनियों का मुकदमा दुनिया के सामने रख दिया। सलामती काउंसिल के मुबाहिसे में शिरकत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, मसला कश्मीर को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। तनाज़ा बैनुल अक़वामी अमन व सलामती के लिए संगीन खतरा है। जंगें ना रोकी गईं तो मुस्तक़बिल तारीख होगा। वज़ीर आज़म का अफ़गानिस्तान से उभरने वाले फ़ितनल ख़वारिश पर तशवीश का इजहार। शहबाज शरीफ और फ़लस्तीनी सदर में भी मुलाकात हुई। वज़ीर आज़म ने कहा, फ़लस्तीनी भाइयों की कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाएंगी। वज़ीर आज़म ईरानी सदर से भी मिले। दो तरफ़ा ताल्लुकात और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर बातचीत। शहबाज शरीफ की न्यूयॉर्क में बिल गेट्स से मुलाकात। गेट्स फाउंडेशन के पाकिस्तान के साथ ताउन को सराहा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की यूरोपियन कमीशन के सदर से मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात, बाहमी दिलचस्पी और दीगर उमूर पर गुफ्तगू। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के न्यूयॉर्क में बरतानवी वज़ीर आज़म से मुलाकात। पाक बरतानिया ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने पर इत्तफ़ाक़। इसराइली फ़ौज के लेबनान पर बदतरीन हमले न रुके। लेबनान में शहादा की तादाद 600 से तजावुज़ कर गई। बैरूत निशाने पर हिज़्बुल्लाह का भी जवाबी वार। इसराइली दिफाई तंसीबात को निशाना बनाया। अमरीका और यूरोप का 21 रोज़ा आरसी जंगबंदी का मुतालबा। इसराइल ने लेबनान में जंगबंदी की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। नेतन्याहू की हठधर्मी न रुकी। लेबनान पर पूरी शिद्दत से हमले जारी रखने का ऐलान। लेबनान पर सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास बेनतीजा खात्म। UN सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस ने कहा, लेबनान में जंग को हर सूरत रोकना होगा।
ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کا کہنا ہے امریکہ اسرائیل کی پشت پناہی کر رہا ہے۔ فلسطین ہمارا گھر ہے، ہمارا رہے گا، اسرائیل عالمی قوانین کی دھجیاں اڑا رہا ہے۔ فلسطینی صدر محمود عباس کا UN جنرل اسمبلی سے خطاب، اسرائیل کو اسلحے کی فراہمی روکنے کا مطالبہ، کہا اسرائیل بچوں اور خواتین کو مارنا بند کرے۔ سوابی کے تھانے میں دھماکہ، ایک بچہ جاں بحق، 16 زخمی، عمارت کی چھت کا ایک حصہ گر گیا، کئی اہلکار اور حوالات موجود تھے۔ DPO کے مطابق دھماکہ دہشت گردی کا واقعہ نہیں، شارٹ سرکٹ کے باعث آگ لگی، گودام میں پڑا بارودی مواد پھٹ گیا۔ اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں، بانی PTI نے پھر واضح کر دیا۔ اڈیالہ جیل میں صحافی نے بانی PTI سے پوچھا، رؤف حسن نے کہا ہے اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات پارٹی پالیسی ہے۔ بانی PTI نے جواب دیا، رؤف حسن کو غلط فہمی ہوئی، اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کا فائدہ نہیں، 8 ستمبر جلسے کے بعد واضح کر چکا، ہم کسی سے مذاکرات نہیں کریں گے۔ ترجمان PTI رؤف حسن نے ایک بیان میں اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کو ناگزیر قرار دیا تھا، کہا تھا PTI آج بھی اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتی ہے۔ ادھر بانی PTI کی ہدایت پر نئے پارٹی عہدیداروں کا اعلان، شیخ وقاص اکرم PTI کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات مقرر، رؤف حسن پالیسی تھنک ٹینک کے سربراہ ہوں گے۔ پنجاب میں جھینگا فارمنگ کا سب سے بڑا پائلٹ پروجیکٹ کا آغاز، وزیر اعلیٰ مریم نواز کا شریمپ فارمنگ کے لیے برات کا اعلان۔ مظفر گڑھ کے نواحی علاقے میں شریمپ فارمنگ پائلٹ پروجیکٹ کا دورہ، مریم نواز نے کہا دنیا بھر میں شریمپ کی بہت مانگ ہے، ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے، شریمپ فارمنگ سے 40% تک منافع کی شرح ہو سکتی ہے۔ نیو یارک میں جموں کشمیر پر OIC رابطہ گروپ کے اجلاس کا مشترکہ اعلامیہ جاری، مقبوضہ کشمیر کی حیثیت سے متعلق 11 دسمبر 2023 کا بھارتی سپریم کورٹ کا فیصلہ مسترد کر دیا، مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر اظہار تشویش۔ سائٹ کراچی فیز 3 نوری آباد انڈسٹریل اسٹیٹ فیز 3 کے قیام کا اعلان، سندھ حکومت نے زمین مختص کر دی، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا ہے سندھ حکومت سرمایہ کاری کو فروغ دینے کے لیے کام کر رہی، معاشی تجارتی سرگرمیاں بڑھنے سے روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ جماعت اسلامی کا 29 ستمبر کو ملک بھر میں دھرنوں کا اعلان، حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں حکومت نے پنڈی معاہدے پر عمل درآمد نہیں کیا، قوم کے سامنے غلط بیانی کی، گزشتہ 45 روز میں چند کاسمیٹک اقدامات کیے گئے، عوام کو بجلی بلز پر فوری ریلیف دیا جائے۔ ریٹیلرز کی غیر تصدیق شدہ رسیدیں رپورٹ کریں، انعام پائیں، FBR کا اعلان، صارفین اپلیکیشن یا واٹس ایپ پر اطلاع دے سکیں گے، ڈیجیٹل ادائیگی کا ثبوت فراہم نہ کرنے والا انعام کا حقدار نہیں ہوگا، ادھر ٹیکس ریٹرن جمع کرانے کی تاریخ میں توسیع نہیں ہوگی، انکم ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کی آخری تاریخ 30 ستمبر ہے۔ ویل ڈن عثمان وزیر، پاکستانی باکسر نے پہلے ہی راؤنڈ میں بھارتی حریف کو ناک آؤٹ کر دیا، ویلٹر ویٹ ٹائٹل اپنے نام کر لیا، بینکاک میں کھیلی گئی فائٹ عثمان وزیر نے 1 منٹ 5 سیکنڈ میں جیتی، بھارتی باکسر بے بسی کی تصویر بنا رہا، 2 مکوں کی مار ثابت ہوا۔ وادیاں گھومیں، دنیا دیکھیں، ہر ثقافت کے بارے میں جانیں، ورلڈ ٹورزم ڈے آج منایا جائے گا، KP اور گلگت کی وادیاں قدرت کا تحفہ، دلکش نظارے دنیا بھر سے سیاحوں کو اپنی طرف کھینچ لاتے ہیں، پاکستان حسین وادیوں سے مالا مال۔